अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इफ्जोमान से होंगे, खुशबाश होंगे। पूरे 8 पॉइंट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। जल्दी से शुरू करते हैं आज का रनडाउन। तो जनाब अली, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि न्याजी साहब जो हैं वो हमेशा की तरह जो हैं उनको समझ नहीं आ रही कि वो किस माइंडसेट के साथ क्या बयानियां बना रहे हैं। एक तरफ वो मिन्नतें कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो रियासत को धमकियां दे रहे हैं, और तीसरी तरफ वो कह रहे हैं कि आओ मुझसे बात करो। चौथी तरफ वो कह रहे हैं मुझसे बात कोई नहीं करता, और फिर वो कहते हैं कि जिन लोगों को पकड़ा गया है वो हमारे बंदे ही नहीं थे। और फिर बाद में वो कहते हैं कि वो जो हमारा फलां बंदा पकड़ा था उसको क्यों नहीं छोड़ते, उसको क्यों नहीं छोड़ते। और फिर न्याजी साहब फाइनली ये कहते हैं कि जनाब हमारा जो फलां बंदा पकड़ा गया था उसके ऊपर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े गए, जबकि वो तो पुरअमन एहतजाज कर रहा था। अब की बार न्याजी साहब ने जो नाम लिया है वो शहरियार आफरीदी का नाम लिया है, जबकि आपको अच्छे तरीके से पता है कि अलीमा बाजी और हसन न्याजी समेत ये आगे बढ़ रहे थे, ना सिर्फ अवाम को मुश्तिल कर रहे थे, ना सिर्फ लोगों को कह रहे थे कि जनाब अली आपने जो है वो तोड़फोड़ करनी है, बल्कि इन तमाम चीजों में बराह रास्त इन्वॉल्व थे। अब न्याजी साहब का एक वीडियो बयान आया है जिसमें वो बार बार ये कह रहे हैं कि जनाब शहरियार आफरीदी का आखिर गुनाह क्या था। शहरियार आफरीदी के भाई की डेथ हुई तो उनको इजाज़त नहीं दी गई कि वो जनाजे में जा सकें। वैसे तो मैं ये बात कर दूं कि जिस किसी ने भी अगर वाकई ये खबर सच्ची है कि उनको इजाज़त नहीं दी तो ये सरासर गलत बात है। चाहे कोई मुजरिम हो, चाहे कोई मुलजिम हो, चाहे कोई संगीन जुर्म का उसने इर्तिकाब किया हो, लेकिन अगर उसके किसी फैमिली मेंबर की डेथ या कोई बहुत ज़्यादा अलील होता है तो ऑब्वियसली उसको इजाज़त मिलनी चाहिए। ये बात सरासर गलत है। तो यहां तक तो मैं न्याजी साहब से एग्री करती हूँ, लेकिन जो न्याजी साहब कहते हैं कि शहरियार अफरीदी का कोई कसूर था ही नहीं, शहरियार अफरीदी ने तो किसी किस्म का कुछ किया ही नहीं था। और मजे की बात यह कि झूठ बोलते बोलते वो नवाज शरीफ का नाम लेकर यहां तक झूठ बोल गए कि उन्होंने कहा कि जब कुलसूम नवाज साहिबा की डेथ हुई थी तो हमने नवाज शरीफ को 4 दिन की इजाजत दी थी। मगर सवाल ये पैदा होता है कि जिस वक्त नवाज शरीफ ये कह रहे थे कि उनकी बेगम बहुत ज्यादा अलील है, एक मरतबा फोन पर बात करने की इजाजत दी जाए, तो ये बात करने की इजाजत नहीं दे रहे थे। यहां तक कि फिरदौस आशिक अवान ने कहा था कि आपको याद होगा कि जब उनकी डेथ हुई थी मिसेस की, तो उनको पाकिस्तान उनकी मैयत को भेजा जाना था। तो उस वक्त फिरदौस आशिक अवान ने कहा था कि नवाज शरीफ ने अपनी बीवी की लाश को पार्सल करवा दिया। ये पार्सल का लफ्ज़ सुन के ना उनके पूरी फैमिली जो है ना बहुत तकलीफ में आ गई थी। और बाद में फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने ये सारा मुद्दा डाल दिया था कि ये सारी बातें मुझे जो है वो न्याजी साहब कहते थे कि आपने कहनी है। तो अब जनाब अली, मैं आपको वीडियो सुनवाना चाहती हूँ कि जिसमें न्याजी साहब ये सारी बातें कर रहे हैं, और इसका सबूत और इसका जवाब जो है वो इस वीडियो के अंदर ही आपको मिलेगा। हैव अ लुक। कौन सा जुर्म किया शहरियार अफरीदी ने, कुछ पता तो चले कि जुर्म क्या किया है। हर एक गैरत, हर माँ, हर बेटी, हर बुजुर्ग, हर जवान, हर बच्चा कि चलो चलो GST चलो। मैंने उस्मान डार भाई से, अली नवाज अवान से बात की। उन्होंने असद उमर साहब का मुझे मैसेज सुनाया। असद उमर साहब और मुराद साहब की जो लीडरशिप अभी डिसाइड करेगी, इंशाअल्लाह GST जाएंगे अल्लाह। जी तो जनाब, आपने कोपीतान साहब की तकरीर की मैनुअल फॉरेंसिक रिपोर्ट जो है वो देख ली है। और जो न्याजी साहब कह रहे हैं कि हम मदद करेंगे, हमें बताओ किसने तोड़फोड़ की है, तो मैं न्याजी साहब आपको बता रही हूँ कि आपके भांजे हसन न्याजी ने तोड़फोड़ की है। उसने वो जो है ना वो स्टिक के ऊपर टांकी थी ना कि ये 50 की वेस्ट है, वो 50 की वेस्ट अब उसकी तोड़ी जाएगी। और आपकी बाजी ने ये सब कुछ किया था। फिर यास्मीन राशिद इसमें शामिल रही हैं, और फिर जिन खवातीन से आप लाताल्लुकी का इजहार करते हैं उन्हीं के लिए, उन्हीं के हक में आप बरतानिया के अंदर जो है वो कैंपेन्स चला रहे हैं। और इसके पीछे भी न्याजी साहब का अपना ही फ़ायदा निकला है। फ़ायदा ये निकला है कि बरतानिया अमेरिका के अंदर उनकी 4 ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसके ज़रिए से वो फंड्स इकट्ठे करते हैं। और अगर वो इंसानी हकूक़ के ज़रिए से ये कहलवाने में कामयाब हो जाते, इंसानी हकूक़ की तंजीमें ये कह देती कि हाँ न्याजी साहब के बंदों को मारा गया है पाकिस्तान के अंदर, तो वो कामयाब हो जाते। लेकिन न्याजी साहब ने अपने किराए के टट्टू, यानी कि वो जो बाजा साहब जो हर वक्त पू पू पापा करते रहते हैं, मैं ज़रा उस आदिल बाजा का आपको एक ऑडियो सुनवाना चाहती हूँ जिसमें वो कह रहा है कि हमारे लोगों को डंडे मार मार के मार दिया गया, उनके सर उड़ा दिए गए। मतलब आपको लगेगा कि शायद पानीपत की जंग में आप शुमार हो गए हैं और आपने जो है ना वो सलाहुद्दीन अयूबी वाला ड्रेस पहना हुआ है। आपको पता होगा कि न्याजी साहब ने पिछले दिनों में जो फंड रेजिंग किया वो भी ये कहकर की है कि 25 लोग मार दिए गए हैं हमारी स्टैब्लिशमेंट की तरफ से लोगों को, और हमें पैसा इकट्ठा करके दें, जबकि एक बंदा नहीं मरा।
تو میں آپ کو ذرا یہ باجے کی بھی ویڈیو سنواتی ہوں اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو 4 آرگنائزیشنز ہیں ان سے اکٹھا کرنا تھا انہوں نے پیسہ اور خود جانا تھا باہر، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وہ نیازی صاحب جو کہتے تھے کہ میں نے NRO کبھی دینا نہیں ہے، وہ NRO ہی لینے کے چکر میں ہیں، اسی لیے وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ میں موجودہ گورنمنٹ سے بات نہیں کروں گا، میں اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کروں گا، لیکن مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا، بات نہیں کر رہا کوئی۔ اب ذرا باجا کی کہانی آپ ذرا سن لیجئے اسی کی زبانی کہ کس قدر غلیظ زبان ہے اس آدمی کی۔ یہ جس قسم کا ظلم آپ لوگ کر رہے ہیں، یہ آج سے پہلے اگر دیکھا گیا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ 70 کی دہائیوں میں ہوا تھا، ہم نے تو نہیں دیکھا۔ کس سے کہانیاں تو ہمیں کربلا کے ملتے ہیں۔ یہ کربلا میں جو یزیدیوں نے کیا تھا وہ اس وقت پاکستان کے اندر کیا جا رہا ہے۔ آپ جو مرضی کہیں، ہمارے پاس اس چیز کے ثبوت موجود ہیں۔ لوگوں کی ٹانگیں تک کاٹی جا رہی ہیں، سروں میں گولیاں ماری جا رہی ہیں، لوگوں کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا جا رہا ہے، ان کی عزتوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ اور اس سے زیادہ کیا کربلا تھا، آپ مجھے بتائیں۔ جی تو جناب بہت ساری کڑوی اور کسیلی باتیں کر لی ہیں، اور اب میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں آج کی زبردست قسم کی خوشخبری، اور خوشخبری یہ ہے کہ ڈالر کی بادشاہت جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے اور ہونے کے پروسیس میں بھی ہے۔ اب آپ کہیں گے یہ ہو گئی ہے، ہو چکی ہے، زنیرہ میں کون سے ٹینسز پڑھا رہی ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا کہ جو لوگ ڈالرز میں اپنی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ان کو دیکھ لینا چاہیے کہ آنے والے دنوں میں یہ چیز ان کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا تھا کہ گولڈ میں اور ڈالر میں آپ لوگ زیادہ انویسٹمنٹ مت کریں۔ اس وقت لوگوں کو سمجھ نہیں آئی تھی کہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں، تو میں آپ کو بتا دوں کہ جب سے پاکستان نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ بارٹر سسٹم کرے گا، یعنی کہ ادلا بدلی چیزوں کی، اور کرنسی میں نہیں بلکہ ادلا بدلی میں، یعنی کہ بارٹر سسٹم کے تھرو جو ہے وہ چیزیں خریدے گا پاکستان۔ اور دوسرا جو پاکستان نے فیصلہ کیا تھا وہ یہ کیا تھا کہ چائنا کی جو کرنسی ہے یوان، اس کے اندر جو ہے وہ ٹریڈ کرے گا اور ڈالر کی جو منوپلی ہے اس کو ختم کرے گا۔ اور تیسرے نمبر پہ جو پاکستان نے ایک بڑا فیصلہ لیا تھا وہ یہ تھا کہ چائنا کے ساتھ جو پاکستان اور چائنا کی ٹریڈ ہو رہی تھی اس میں ڈالر کے بجائے جو ہے وہ یو آن کے تھرو جو ہے نا آپس میں بارٹر سسٹم کرے گا، ٹریڈ کرے گا، یا یو آن کرنسی کے تھرو جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹریڈ کریں گے۔ تو اس میں اب کیا ہوا ہے کہ پاکستان نے جب سے اس چیز کا بائیکاٹ کیا ہے اس میں دوسرے ممالک بھی شامل ہو گئے ہیں، جو کہ ایک بہت ہی خوش آئند بات ہے۔ اور اس میں آپ کو بتا دوں کہ رشیا نے چائنا کی اس چیز کی جو ہے وہ حمایت کی ہے۔ رشیا نے یہ بھی پاکستان اور چائنا سے کہا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جو ٹریڈ کریں گے وہ آپ ڈالرز میں نہیں بلکہ اپنی مقامی کرنسی میں کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی خوشخبری یہ ہے کہ جو افریقی ممالک ہیں، اسکرین پہ آپ لوگ ساتھ ساتھ ویڈیو دیکھیں، افریقی ممالک نے بھی ڈالرز جو ہیں وہ ترک کر دیے ہیں، اور انہوں نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ جو اپنی مقامی کرنسی ہے اس میں ٹریڈ کیا کریں گے تاکہ ڈالر کی منوپلی کو ختم کیا جا سکے۔ اور یہاں پر میں آپ کو خوشخبری کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ بھی بتاتی چلوں کہ جو کینیا کے صدر ہیں ولیم روتو، انہوں نے افریقی ممالک کو، جو اسکرین پہ اس وقت آپ کو ویڈیو نظر آ رہا ہے اس میں بریفنگ دی ہے کہ آپ سب لوگ جو ہیں وہ اپنی مقامی کرنسی کے اندر جو ہے وہ ٹریڈ کریں تاکہ ڈالر کی جو منوپلی بنا کر ایک ملک کو سپر پاور بنا کر سب کو ان کا غلام بنا دیتے ہیں، ہم اس کے تسلط سے جو ہے وہ باہر نکل سکیں۔ تو یہ بہت ہی کمال کی بات ہو گئی ہے، اور چین، روس، ہندوستان نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ مقامی کرنسی کے اندر جو ہے وہ دلچسپی کا انہوں نے اظہار کیا کہ ہم کریں گے۔ اور جناب جی روس اور فرانس جو ہیں وہ پہلے ہی اس عمل پہ یعنی عمل پیرا ہیں، یہ کام وہ کر رہے ہیں کہ وہ آپس میں جو کرتے ہیں لین دین، جو بارٹر سسٹم کرتے ہیں وہ اپنی مقامی کرنسی میں ہی کرتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے۔ اب چلتے ہیں جی پوائنٹ نمبر 3 کی طرف، اور وہ ہے جی شہباز شریف صاحب کے بارے میں۔ شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ بڑے ملٹی ٹیلنٹڈ یعنی ثابت ہو رہے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ، کیونکہ نہیں پتا تھا لوگوں کو کہ ہر آتے دن کے ساتھ ان کی کوئی نہ کوئی اسکل جو ہے وہ کھل کے سامنے آ رہی ہے۔ شہباز شریف کو لوگ شہباز سپیڈ کے نام سے جانتے ہیں، اور پچھلے دنوں وہ گئے ہوئے تھے کراچی، وہاں پر بھی جتنے ہمارے اردو سپیکنگ لوگ تھے ان سب نے ان سے کہا کہ آپ ہمارے لیے یہاں پر بھی شہباز سپیڈ کی طرح کام کریں، اور انہوں نے وعدہ کیا کہ میں کراچی کو بھی اس طرح بنا دوں گا جیسا لاہور ہے، بلکہ لاہور سے بھی بیٹر بنا دوں گا۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اگر سندھ کے اندر بھی اتنی ترقی ہوتی ہے اور کام ہوتا ہے تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے۔ شہباز شریف جو ہیں وہ آذربائیجان گئے ہوئے تھے، جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلے ولاگز میں بتایا ہے کہ ترکمانستان اور آذربائیجان کے ساتھ جو ہے وہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ جا کر دورے کر رہے ہیں LPG کے لیے، تیل اور گیس کے اور خام مال اور کروڈ آئل، اور ان تمام ممالک کے ساتھ جو ہے ہماری ٹریڈ شروع ہو گئی ہے۔ پاکستان نے ترقی کی طرف جو ہے وہ اپنا ٹیک آف شروع کر دیا ہے۔ تو اسی سلسلے میں شہباز شریف جب باکو پہنچے یعنی آذربائیجان پہنچے تو وہاں کے جو صدر تھے ان کے ساتھ جب وہ بات چیت کر رہے تھے تو وہ رشین زبان میں بات کر رہے تھے۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو دکھاؤں، ہیو اے لک۔
Говорит по-русски красиво? Хорошо. Но я лучше. Я не понимаю. Because I graduated later. 10 years later. Я уже старик, видите? Я уже старик. Я говорю 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, good. जी, तो आप लोगों ने देखा, और जब शहबाज शरीफ साहब का ये वीडियो जो है वायरल हुआ तो फिर यूथियों के सीने पे आपको पता है मोंग दली गई। फिर उन्होंने शहबाज शरीफ को शोबाज शरीफ कहना शुरू कर दिया। ये वही यूथी हैं ना जो जब पाकिस्तान के अंदर आपको पता है सैलाब आए थे तो शहबाज शरीफ जो है वो लॉन्ग बूट पहन के बाहर निकल गए। उन्होंने लोगों की इमदाद की थी, बहुत रैपिडली लोगों की मदद की थी, लेकिन उन्होंने उनको शोबाज कहना शुरू कर दिया था। आपको याद है जब डेंगू आया था पूरे पंजाब के अंदर, बहुत ज़्यादा फैल गया था, तो ये शहबाज शरीफ थे जिन्होंने बहुत हंगामी इकदाम करते हुए बाहर के ममालिक की टीमों को बुलाया था और एक ख़ास किस्म की मछली जो है वो पाकिस्तान की ख़ास तौर पे लाहौर की नहरों में छोड़ दी थी, जो कि उस ख़ास किस्म के मच्छर को खा जाया करता था। और बहुत जल्दी जल्दी जो है ना वो डेंगू के ऊपर काबू भी पाया गया था, और भी बहुत सारी चीज़ें की गई थी, स्प्रेज किए गए थे, घर घर सर्वेज किए गए थे। तो उस वक्त भी उनको बहुत शोबाज कहा गया था। और फिर अभी आपको पता है कि कुछ दिन पहले जो है वो खेलों के लिए उन्होंने दोबारा से इक़दामात, खेलों के फ़रोग़ के लिए इक़दामात किए, तो उसमें वो कैरम बोर्ड खेलते नज़र आए, उसमें वो बैडमिंटन खेलते हुए नज़र आए। इसके बाद जो है ना और ज़्यादा उनको शोबाज कहा जाने लगा। और अब जब रशियन ज़बान उनकी सुनी है तो ये वो यूथी हैं जो कहा करते थे कि हमारा जो न्याजी है ना वो बहुत पढ़ा लिखा है, वो बाहर से ऑक्सफोर्ड से पढ़ा हुआ है और वो इंग्लिश में अंग्रेज़ी में बात करता है, ये पेंडू क्या जानते हैं, इनको क्या आता है कुछ बोलना। लेकिन अब उनको पता चला है कि जनाब मौजूदा जो आपका प्राइम मिनिस्टर है वो ना सिर्फ रशियन ज़बान बोलता है बल्कि अरबिक भी बोलता है, पंजाबी भी बोलता है, उर्दू भी बोलता है और अंग्रेज़ी भी बोलता है, यानी एक वक्त में उसको 6 ज़बानों पे अबूर हासिल है। तो जनाब अब चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट है जी कि एक और साहब हैं आमिर इनायत शाहानी, साबिक MPA हैं, PTI को उन्होंने छोड़ दिया है, उन्होंने भी अपना बयान दे दिया है। सुन लें क्या कह रहे हैं। मैं आमिर इनायत शाहानी, साबिक MPA PP 92 बखर 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करता हूँ और जो मुल्क में इंतशार पैदा हुआ है इस वजह से PTI से अलहदगी इख्तियार करता हूँ और आइंदा का लायामल दोस्तों की मुशावरत से तय करूँ। जी अब चलते हैं हम पॉइंट नंबर 5 की तरफ। तो मैं आपको बता दूं कि आपको पता है कि पीपल्स पार्टी का जो मेयर जो है वो इलेक्ट हुआ और जमात इस्लामी के जो वर्कर्स हैं उनके साथ उनकी हाथापाई शुरू हो गई। कुछ लोगों ने ज़्यादा जो जोर दिया वो ये कहा कि पीपल्स पार्टी के जो वर्कर्स हैं उन्होंने तशद्दुद किया जमात इस्लामी के लोगों पर, और ख़बरें ये भी आई कि वहाँ पर रेंजर्स मौजूद थे और रेंजर्स ने फिर अपना फाइनल डंडा उठाया और जो है इनके बीच में अमन कायम करवाया। पहले मुँह से कहते रहे, कोई बाज नहीं आ रहा था एक दूसरे के ऊपर। जो पाकिस्तान के अंदर क्या होता है कि इक़्तिदार मुंतकिल करना बहुत मुश्किल काम है, एक सीट से दूसरी सीट पे जाना और दूसरे को एक्सेप्ट करना बहुत मुश्किल काम है। फिर जाहिर बात है करप्शन के चार्जेस और फिर पैसा और फिर ये सारी चीज़ें जो हैं ये सारा दिन होती रहीं। और लेकिन बहरहाल जो भी हुआ बहुत गलत हुआ, बहुत गंदा हुआ। जिसने भी ज़्यादती की बहुत ही गलत किया और मेरा ख्याल है कि एक दूसरे की बात आसानी से सुनी जानी चाहिए थी, लेकिन यहाँ तो मामला यहाँ तक पहुँच गया था कि एक दूसरे को थप्पड़ मारे गए, एक दूसरे के ऊपर पत्थर मारे गए। तो ये बहुत ही गलत बात है जिसका हमें जो है ना वो जिसको हमें कंडेम करना चाहिए। फिर बाद में ये लोग कहते हैं कि हमारी एजेंसीज क्यों बीच में शामिल हो जाती हैं, फिर खुद ही रेंजर्स को बुलाते हैं और वही रेंजर डंडा उठा के फिर इनका सॉफ्टवेयर जो है अपडेट करती है। पॉइंट नंबर 6 की तरफ चलते हैं। पॉइंट नंबर 6 जो है वो ये है कि 108 मुल्जिमान जिनकी पिछले दिनों शनाख्त हुई थी, शनाख्त परेड भी हो गई थी, आपने देखा कि वो जेलों में बंद थे, अडयाला में इधर उधर सारे जो थे वो बंद थे। उसमें से जो पहले 108 हैं, यानी एक 108 का ग्रुप है और एक 170 का ग्रुप है, इसमें से जो पहला 108 लोगों का ग्रुप है इनका जो ट्रायल है वो फौजी अदालतों में शुरू हो चुका है। अब आपको पता है कि फौजी अदालतों के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद जो है वो ये लोग करना शुरू हो गए हैं और ये एक तासुब फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि जो जिनका ट्रायल जो है वो फौजी अदालतों में होता है उनको अपील का हक़ नहीं होता, या वो दूसरी जो सिविल अदालतें होती हैं उनके अंदर जो है वो अपनी अपील नहीं कर सकते, या फिर ये कि उनको वो वकला नहीं फराहम किए जाते। तो इसके हवाले से मैंने आपको कुछ अहम खबरें देनी है। वो ये हैं कि ये जो 108 मुल्जिमान हैं इनके ख़िलाफ़ पक्के शवाहिद मौजूद हैं, इनकी CCTV फुटेजेस मौजूद हैं, जियो फेंसिंग इनकी कर ली गई है, इनके कॉल रिकॉर्ड्स निकाल ली गई, यानी कि ना का तो कोई मतलब नहीं। अब इनको जब सज़ा होगी तो ऑब्वियसली ये रोएंगे पीटेंगे, इनके घर वाले जो है आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ाम लगाएंगे। उसके लिए जो इन्होंने रेमेडी निकाली है वो ये निकाली है
کہ انہوں نے جو فوجی عدالتیں ہیں انہوں نے سہولت دے دی ہے ان ملزمان کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے وکلا جو ہیں ان کی خدمات جو ہیں وہ آپ کو پرووائڈ کر دیں گے، کیونکہ آپ کے خلاف تمام ثبوت موجود ہیں اور آپ لوگ کنفیشنز بھی کر چکے ہو، آپ کی سی سی ٹی وی فوٹیجز، جیو فینسنگ، آپ کے کال ریکارڈز تمام جو ہیں وہ موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کو ہم اپیل کا حق بھی دیں گے، آپ کو ہم جو ہیں وکلا بھی دیں گے۔ وہ لوگ جو وکیل افورڈ نہیں کر سکتے خود سے، ان کو گورنمنٹ کی طرف سے جو ہیں حکومتی مشیر وہ بھی اور وکیل یعنی کہ ان کو پرووائڈ کیے جائیں گے، اور ان تمام لوگوں کے فیصلے جو ہیں ان عدالتوں کے اندر ملٹری ایکٹ کے تھرو 4 سے 6 ماہ کے اندر ہر صورت سنا دیے جائیں گے۔ اور جو باقی 170 افراد رہ گئے ہیں، یعنی ایک گروپ 108 کا جو ہے اس کا ٹرائل شروع ہو چکا ہے، اور باقی جو 170 ہیں ان کے اوپر ابھی مزید تفتیش جاری ہے، یعنی کہ ان کے ابھی جو جیو فینسنگ ہے یا ان کے جو بھی ثبوت ہیں وہ مزید اور اکٹھے کیے جا رہے ہیں، اور جیسے وہ بھی کمپلیٹ ہو جائیں گے تو ساتھ میں اگلے گروپ 170 کے یہ جو افراد ہیں ان کے خلاف بھی یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ لیکن ان کو ایک اور فائدہ دے دیا گیا ہے، فائدہ یہ دیا گیا ہے کہ اگر یہ مطمئن نہیں ہوتے ٹرائل کورٹ کے فیصلے سے جو کہ آرمی ایکٹ کے تھرو ہوگا، تو پھر ان کو اپیل کا حق حاصل ہوگا اور یہ فیصلہ جو ہے اس کو چیلنج بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ فیصلہ میرے خیال سے اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ ان کے خلاف اتنے پکے ثبوت ہیں کہ جہاں مرضی جا کر لے جائیں تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ تو اس کے اوپر جو صابر شاکر صاحب ہیں انہوں نے شعر غلط پڑھنا شروع کر دیا، اور ان کے اوپر بھی مقدمہ درج ہو چکا ہوا ہے، تو غلطی سے ان کے منہ سے جو ہے نا نکلنا کچھ اور تھا، نکل کچھ اور گیا۔ ہیو اے لک۔ کہ میر کتنے سادہ ہیں، بیمار ہوئے جس کے سبب انہی عطار کے لونوں سے بار بار دوا لیتے ہیں۔ جی تو جناب عالی یہ خبر بھی ہو گئی، اب ہم چلتے ہیں سب سے آخری خبر کی طرف، جو کہ ایک بری خبر تھی، تو میں نے سوچا سب سے اینڈ پہ آپ کو بتاؤں، نہیں تو پھر میں آپ کو باقی اچھی خبریں نہیں دے سکوں گی۔ تو بری خبر یہ ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور اس کی جو تفصیلات ہیں، ان کی گاڑی پوری طرح سے ڈیمیج ہوئی ہے، اور اس کی تفصیلات میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اسپیکر صاحب جو ہیں یہ اسلام آباد گئے تھے اور اسلام آباد سے واپس آ رہے تھے۔ جب یہ واپس آئے تو راستے میں چکوال کے پاس ایک جگہ آتی ہے مندرہ کے پاس جو ہے روڈ کے اوپر اچانک سے ان کی گاڑی جو ہے وہ درمیان میں جا رہی تھی، اور ان کے رائٹ لیفٹ میں ان کا جو اسکواڈ کی جو گاڑیاں ہیں وہ جا رہی تھیں، اور اچانک سے ان کی گاڑی کے سامنے جو ہے وہ ایک بھینس یا گائے جو ہے وہ آ گئی، اور اس کو بچانے کے لیے جب انہوں نے گاڑی کو ڈرائیور نے جب زگ زیگ کیا تو جو پیچھے اسکواڈ کی گاڑیاں آ رہی تھیں، پروٹوکول کی جو گاڑیاں آ رہی تھیں، وہ انہی کی اپنی گاڑی کے ساتھ جو ہے وہ ٹکرا گئیں، اور ٹکرانے کے بعد جو ہیں گاڑیاں پیچھے سے بھی ٹکرائیں، گاڑیاں جو آگے سے جو حادثہ ہونے والا تھا، جو آگے سے بھی آ کے ان کو نقصان ہوا، تو ان کی گاڑی جو ہے وہ پیچھے سے بھی ڈیمیج ہوئی، آگے سے بھی ڈیمیج ہوئی، اور جو ہے گائے کو بچاتے بچاتے یہ ساری گاڑیوں کی ٹکر ہو گئی، اور جو کہ ایک اچھی خبر نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ نقصان ہونے سے زیادہ جو ہے وہ پھر بھی بچ گیا۔ مالی نقصان ہو جائے تو ٹھیک ہے، لیکن جانی نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ تو جناب یہ تھیں آج کی 8 خبریں۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، اور مجھے آ کر بتائیے کہ نیازی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ شہریار افریدی کو جو پکڑا گیا ہے یہ سراسر غلط ہے اور وہ بے گناہ ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور مجھے بتائیے کہ جو خوشخبریاں آج میں نے آپ کو سنائی ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، اور خاص طور پہ جو چائنیز کرنسی کے اندر اب ٹریڈ شروع ہوگی اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، اور جو ڈالر کی منوپلی ہے اس کو ختم کیا جا رہا ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ شہباز شریف جو رشین زبان بول رہے ہیں اس سے کتنے سارے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے اس کے بارے میں بھی بتا دیجیے گا، اور جو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں اس کے بارے میں، اور جو 108 اور 170 ملزمان کے خلاف ٹرائل شروع ہو گیا اور 4 سے 6 مہینے کے اندر آپ تمام ریزلٹس بھی دیکھ لیں گے، اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور یہ تمام خبروں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔